अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं खली डिजिटल और आज की वीडियो में हम इंतहाई हैरत अंगेज और तल्ख हकीकत से पर्दा उठाने वाले हैं, जिसे जानकर आप वर्त हैरत में डूब जाएंगे। नाजरीन, पाकिस्तान के शहर लाहौर में सन 1974 में होने वाली मुस्लिम ममालिक की सबसे बड़ी मीटिंग का इनेकाद हुआ था, जिसके बाद इस मीटिंग में शामिल होने वाले तमाम बड़े बड़े मुस्लिम लीडर्स को चुन चुन कर मार दिया गया था। आज की इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि आखिर मुस्लिम ममालिक की इस आलमी मीटिंग का इनेकाद किसने किया था और इस मीटिंग के पीछे क्या खास मकसद था और आखिर इसमें शामिल होने वाले मुस्लिम दुनिया के इतने बड़े लीडर्स को कैसे मारा गया था और इन्हें बेदर्दी से मारने के पीछे असल हाथ किसका था। इन्हें मारने की वजह क्या थी, जबकि अमेरिका और यूरोप इस मीटिंग से क्यों खौफजदा हो चुके थे। मगर वीडियो को मजीद आगे बढ़ाने से पहले आपसे इतनी सी गुजारिश है कि मुकम्मल हकायक को समझने के लिए वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखा करें और नए आने वाले दोस्त चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दें। तो आइए मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। दोस्तों, वैसे तो अब तक तारीख में बेशुमार मुस्लिम लीडर्स की आपस में कई छोटी बड़ी मीटिंग्स होती आई हैं, लेकिन जो मीटिंग 1974 में हुई थी, इसके बारे में जानकर आज भी दुनिया भर के तमाम मुस्लिम लीडर्स अंदर ही अंदर कांप जाते हैं। दरअसल ये 22 फरवरी सन 1974 का दिन था, जब OIC यानी कि ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉरपोरेशन की जानिब से पाकिस्तान के शहर लाहौर में दुनिया के कई बड़े बड़े मुस्लिम ममालिक के बीच एक बहुत बड़ा सरबराही इजलास हुआ था और इस इजलास के इनेकाद करने वाले जुल्फकार अली भुट्टो थे, जो कि उस वक्त पाकिस्तान के प्रेसिडेंट भी थे और यही जुल्फकार अली भुट्टो के उरूज का दौर था। उस वक्त ये लाहौर में ही अपने एक शानदार किले में रहते थे। जुल्फकार अली भुट्टो न सिर्फ खुद को पाकिस्तान और आलम इस्लाम बल्कि तीसरी दुनिया के रहनुमा के तौर पर भी देखते थे। दुनिया के एक मशहूर तरीन मुसन्निफ स्टैनली वॉलपर्ट ने अपनी किताब, जिसका नाम जुल्फी भुट्टो ऑफ पाकिस्तान था, उसमें लिखा कि जुल्फकार अली भुट्टो का इरादा सन 1977 के इंतखाबात के बाद पाकिस्तान में तीसरी दुनिया की सबसे बड़ी कॉन्फ्रेंस करवाने का था। दरअसल इस इजलास में तमाम मुस्लिम लीडर्स को इकट्ठा करने का मकसद ये था कि तमाम लीडर्स एक होकर दुनिया भर के उन दुश्मन ममालिक का डट कर सामना कर सकें जो उनको चैन से जीने नहीं देते। इस इजलास में शिरकत करने वालों में सऊदी अरब के शाह फैसल, लिबिया के मुअम्मर क़ज़ाफ़ी, फ़लस्तीन के यासिर अरफ़ात, बांग्लादेश के शेख मुजीबुर रहमान और मिस्र के सदर अनवारुस सादात भी शामिल थे। उनके आने से पूरे लाहौर में एक जश्न का समा था, क्योंकि आलमी सियासत के काफ़ी बड़े बड़े नाम पहली बार एक साथ मिल बैठ कर बातचीत करने वाले थे। लेकिन उनमें से कोई भी नहीं जानता था कि आने वाले चंद सालों में इस सरबराही इजलास में शमूलियत इख्तियार करने से उनका मुस्तकबिल कितना खौफनाक साबित होगा। ये नहीं जानते थे कि अगले कुछ सालों में दुनिया भर के अखबारात और TV चैनल्स पर उनके बेदर्दी से कत्ल होने की खबरें किस तरह नशर की जाएंगी। तो नाज़रीन, सबसे पहले बेदर्दी से कत्ल होने वालों में सऊदी अरेबिया के बादशाह शाह फैसल थे। शाह फैसल न सिर्फ OIC के बानी थे, बल्कि ये बहुत तेजी से अपने मुल्क में समाजी जिद्दत भी लाना चाहते थे। उन्होंने 1973 की अरब और इसराइल में होने वाली जंग के दौरान तेल की पैदावार रोककर मगरबी दुनिया को ये पैगाम भी दिया था कि बेशक आले सऊद अंग्रेज़ों की मदद से इक़्तिदार में आया हो, लेकिन ये आज़ादाना तौर पर तमाम फैसले लेने का अहल भी है। OIC की सरबराही कॉन्फ्रेंस के ठीक एक साल बाद 25 मार्च 1975 को शाह फैसल कुवैत से आए एक शख्स से मुलाकात कर रहे थे। उसके साथ उनके सौतेले भाई मुसद बिन अब्दुल अजीज का बेटा फैसल बिन मसद भी शामिल था, जो बाकी कुवैती लोगों के साथ सीधा शाह फैसल के महल में पहुंचा। शाह फैसल ने उसे देखते ही पहचान लिया और अपना माथा उसके आगे किया ताकि वो उसे चूम सके, लेकिन उसने माथा चूमने के बजाय जेब से पिस्टल निकाला और गोली चला दी। एक गोली शाह फैसल की थोड़ी पर लगी और दूसरी एक कान को छूते हुए गुजर गई। शाह फैसल को फौरी तौर पर अस्पताल तो पहुंचाया गया, मगर वो ज्यादा देर जिंदा न रह सके और रास्ते में ही दम तोड़ गए। उसके बाद फैसल बिन मसद ने अपने आप को पुलिस के हवाले कर दिया, जिसके बाद 18 जून सन 1975 को सजा में उसका सर कलम कर दिया गया। शाह फैसल के कत्ल के ठीक 5 माह बाद बांग्लादेश के बानी मुजीबुर रहमान का भी कत्ल कर दिया गया। उनका कत्ल भी सन 1974 में OIC में शमूलियत इख्तियार करने पर किया गया था, जबकि उनका कत्ल उनकी अपनी फौज की जानिब से किया गया था और कत्ल करने के बाद फौज ने इक़्तिदार पर भी कब्जा जमा लिया। 15 अगस्त सन 1975 को बांग्लादेश में जनरल ज़ियाउर रहमान की तरफ से मार्शल लॉ लगाया गया और उसी की जानिब से मुल्क की आज़ादी का ऐलान भी किया गया था। इसी का फ़ायदा उठाते हुए कुछ फौजी अफसरान की जानिब से बांग्लादेश के सदारती हाउस में ज़बरदस्ती दाखिल होकर न सिर्फ शेख मुजीबुर रहमान
بلکہ ان کی پوری فیملی کو بھی کافی بے دردی سے موت کے گھاٹ اتار دیا گیا۔ اس وقت ان کے خاندان کی صرف 2 ہی عورتیں بچی تھیں، ایک شیخ حسینہ واجد اور ایک مجیب الرحمان کی بہن شیخ ریحانہ تھی۔ یہ دونوں ان کے قتل کے وقت جرمنی میں موجود تھیں، جس وجہ سے بچ گئی۔ یہ سازش فوجی افسران اور عوامی لیگ میں شیخ مجیب الرحمان کے پرسنل ساتھیوں نے مل کر رچائی تھی۔ ناظرین، جیسے کہ اس کانفرنس میں مصر کے صدر انوار السادات بھی شامل تھے، یہ ایک فوجی پریڈ کا مشاہدہ کر رہے تھے کہ انہیں خالد اسلام بولی نامی ایک شخص کی جانب سے قتل کر دیا گیا۔ خالد اسلام بولی خود بھی ایک مصری فوجی افسر تھا۔ اس نے موقع کا فائدہ اٹھایا اور انہیں اس دنیا سے رخصت کر دیا۔ اس کے علاوہ فلسطین کے یاسر عرفات بھی سن 1974 کی سربراہی کانفرنس میں شریک ہوئے تھے، اس لیے انہیں بھی اس دنیا سے جانا پڑا۔ انہیں سن 2004 میں اسرائیلی انٹیلیجنس ایجنسی نے موت کی وادی میں اتار دیا۔ بالکل اسی طرح لیبیا کے صدر اور کرنل کا عہدہ رکھنے والے معمر قذافی بھی لاہور میں ہونے والی کانفرنس کا حصہ بنے تھے۔ 20 اکتوبر 2011 کو معمر قذافی نیٹو کی بمباری سے بچنے کے لیے ایک پائپ میں چھپے ہوئے تھے۔ اس بمباری سے ان کے سر پر کافی چوٹیں بھی آئی تھیں، لیکن نیٹو کے قافلے نے انہیں ڈھونڈ نکالا اور اذیتناک طریقے سے قتل کر دیا اور ان کی لاش کو سڑکوں پر بھی گھسیٹا گیا۔ چونکہ اس کانفرنس کو یقینی بنانے کے لیے ذوالفقار علی بھٹو کا کردار سب سے اہم تھا، کیونکہ اس سربراہی کانفرنس کو کامیاب بنانے کے لیے انہوں نے اپنے سفارتی قابلیت کے ایسے جوہر دکھائے کہ پہلی بار تقریباً اسلامی دنیا کے تمام بڑے لیڈرز ایک ہی پلیٹ فارم پر اکٹھے ہوئے تھے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ بھٹو کے اقتدار کا ایک ایسا کارنامہ تھا جس نے پورے پاکستان کو پوری دنیا کے سامنے ایک اہم مرکز بنا دیا تھا۔ یہ سربراہی اجلاس تھا جس نے پاکستان کی عالمی تنہائی کو بھی ختم کر دیا تھا۔ اس لیے یہ چاہتے تھے کہ اس کانفرنس کے بعد پاکستان تیسری دنیا کا اہم رہنما بن کر ابھرے، لیکن قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ 1977 کے انتخابات کے بعد بھٹو کی سیاسی جماعت پاکستان پیپلز پارٹی نے کافی عمدہ کامیابی حاصل کی، لیکن ان کی مخالف سیاسی پارٹیوں نے دعویٰ کیا کہ بھٹو نے انتخابات میں دھاندلی سے جیت حاصل کی ہے، جس وجہ سے 5 جولائی سن 1977 کو جنرل ضیاء الحق نے ان کے اقتدار کا تختہ الٹ دیا۔ ان پر محمد علی قصوری کے قتل کا مقدمہ بھی چلایا گیا، جس وجہ سے عدالت کی جانب سے انہیں سزائے موت سنا دی گئی، اور پھر 4 اپریل سن 1979 کو ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دے دی گئی، جبکہ پھانسی کی کئی برسوں بعد سزائے موت سنانے والے ججز کو خیال آیا کہ انہیں پھانسی کے علاوہ کوئی اور بھی سخت سزا دی جا سکتی تھی۔ اب کہا جاتا ہے کہ اب سب مسلم ممالک کے قتل کے پیچھے امریکہ کی CIA کا ایک بہت بڑا ہاتھ ہے۔ وہ امریکہ ہی تھا جو لاہور میں شمولیت اختیار کرنے والے تمام مسلم لیڈر کو ایک ایک کر کے پلاننگ کے ساتھ مرواتا چلا گیا۔ CIA جن لوگوں کے ہاتھوں انہیں قتل کرواتی تھی، ان کا پہلے برین واش کیا جاتا تھا تاکہ وہ اپنے مقصد میں پوری طرح سے کامیاب ہو سکے۔ دراصل امریکہ ڈر چکا تھا کہ اگر 1974 کی میٹنگ میں مسلم لیڈرز ایک ساتھ مل گئے تو اس سے نہ صرف یورپین اور امریکن ممالک کو ایک بہت بڑا نقصان ہوگا، بلکہ یہ ہمارے مقابلے میں بھی آ جائیں گے اور ہمارا ڈٹ کر مقابلہ کر سکیں گے۔ اس لیے آئندہ تمام مسلم لیڈرز کو خبردار کرنے اور انہیں ڈرانے کے لیے امریکہ کی جانب سے ایک ٹریلر دکھایا گیا تھا کہ آئندہ اگر کبھی کسی اسلامک لیڈر نے غلطی سے بھی ایک ساتھ مل کر ایسی میٹنگ کرنے کی کوشش کی تو اس کا بھی وہی حال ہوگا جو باقی لیڈرز کا ہوا تھا۔